बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज आपसे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करनी है। बाज़ औक़ात एक बीमारी के साथ एक पेशेंट को ऐसी क्रॉनिक बीमारी होती है कि वो उसके साथ जा रहा होता है, उसकी ट्रीटमेंट भी ले रहा होता है, लेकिन उसके साथ जो एसोसिएटेड बाकी बीमारियां होती हैं तो या उसके साथ कोई और अलामात ऐसी होती हैं कि वो आ जाती हैं, तो हम उसी बीमारी का हिस्सा इसको समझते हैं और उसको इग्नोर कर लेते हैं। अब मैं आपको एक पेशेंट दिखा रहा हूँ। ये तकरीबन 6-7 महीने पहले आया था। तो ये रोमेटॉइड आर्थराइटिस था उसको, यानी जोड़ों की जो बीमारी होती है। तो काफ़ी अरसे से इसका इलाज चल रहा था। तो उसके साथ ये बैक एक की भी कंप्लेंट कर रहा था कि मुझे कमर में भी काफ़ी दर्द होता है। तो ज़्यादातर इसने पहले जो ट्रीटमेंट की हुई थी उसमें इसका मसला ये था कि वो डॉक्टर भी उसको रोमेटॉइड के साथ, जोड़ों की बीमारी के साथ इसके कमर दर्द को जोड़ रहे थे कि शायद ये उसी वजह से है। तो काफ़ी ये इग्नोर होता रहा। फिर उसके बाद जब आया तो थोड़ा ही हमने इस पे वर्कअप किया, इसके टेस्ट वगैरह किए, इसकी MRI इसको एडवाइस की। तो उसके साथ इसको कमर की TB उसमें निकल आई, यानी कमर के जो मोहरे हैं उसमें इसकी ये जब आया था तो ये इवन चल भी नहीं सकता था। 2-3 बंदों ने इसको पकड़ा हुआ था बहुत सपोर्ट से और व्हीलचेयर पे इसको लेके आए थे। ये खड़ा भी नहीं हो सकता था। जब इसको हमने खड़े होने का कहा तो बिल्कुल ये इसके जो पाँव थे वो भी काफ़ी उसमें जो स्पाइन TB है, कमर की जो मोहरे हैं इसके साथ, इसकी जो TB है उसने इसको काफ़ी यानी अरसा भी काफ़ी हो गया था इसका कि इसको जो थी। लेकिन वो चूँकि इसको पहले से जोड़ों की बीमारी थी तो सारे डॉक्टर जो थे वो ये समझ रहे थे कि शायद ये इस वजह से हो। तो आज ये आया है। तकरीबन इसके जो हो गए हैं अभी डॉक्यूमेंट्स जो मैं देख रहा था तो ये तकरीबन 7 महीने हो गए। TB सोना टाइम वो میاشت وشو اوس استاد ته د ملا د درد کله کله کېږي. استاد ګرځېدل څنګه دي؟ ګرځېدل بس بیخي نشم ګرځېدلی د زنګران نه او چې ورو ورو ګرځم میږي په قدم باندې. خو د ملا طرف نه خو ښې که نه؟ د ملا نه ښې یم. هغه ته چې هغه راغلی وې نو هغه وخت کې خو ته 2-3 کسانو نیولې وې. 2-3 کسان نیولې ما. او اوس خو ستا کافي هغې نه خوالی شوی دی که نه ملا د طرف نه. خو لکه چونکې د ملا دغه چې دی دا TB نو دا خو لږ علاج اوږه دي، لږ ټایم علي که نه، نور هم لږ ټایم به علي. استاد زنګونانو دا چې کومه مسله ده دا خو جوړونو بیماری سره ده که نه، نو هغې علاج خو به رواني. خو لکه د دې نه ته استاده ګرځېدل لږ ګورو چې اوس څنګه یې، ته لږ داسې لږ وګرځه. اب اس میں کافی امپرومنٹ آ چکی ہے، کافی دس کافی بغیر کسی سپورٹ کے یہ کافی امپروو ہوا ہے. اور اس میں اب اس کو جو جوڑوں کی بیماری کا صرف وہ مسئلہ ہے گھٹنوں کا، تو اس میں پرابلم ہے. لیکن جو سپائن کی طرف سے ہے، اگر اس کی عملہ پشارہ گراما تک کافی موومنٹ بھی اس کی اچھی ہو چکی ہے. کافی اس کی موومنٹ بھی بہت ٹھیک ہو چکی ہے. تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ بعض اوقات بندہ ایک ٹریٹمنٹ لے رہا ہوتا ہے لیکن اس کے ساتھ کوئی دوسری بیماری ہو جاتی ہے، لیکن وہ بعض اوقات مس ہو جاتی ہے. تو اب اس نے کافی امپرومنٹ کر لی تھی، تو میں نے اس سے اجازت لی کہ اس پہ آپ کو ناظرین کے لیے ایک ویلاگ بناتے ہیں کہ ان کو تھوڑا سا یہ ہو جائے، خود بھی آپ کہیں کہ ہماری جو یہ بیماری ہے شاید کوئی اور نہ ہو. تو اس طرف بھی تھوڑی سی انویسٹیگیشنز جو ہیں وہ اور بھی ہونی چاہیے. اس کی سننے کا بہت شکریہ.